अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुश्ताक खान पाकिस्तान अपडेट के चैनल से दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे और आपको हमारे चैनल का स्लोगन याद होगा, ज़िंदगी कीमती है, इसका ख्याल रखें। नाज़रीन, ये अल्लाह की दी हुई नेमत है, इसका ख्याल रखना, उसको अच्छे तरीके से गुजारना ये हम पर लाजिम भी है, हम पर फ़र्ज़ भी है बहैसियत इंसान। नाज़रीन, आज के हमारा टॉपिक जो है वो पाकिस्तान में पिछले रोज़ दो बड़े हादसा रोनुमा हुए। उन हादसा के हवाले से कुछ थोड़े तजिया भी है और कुछ थोड़े आप लोगों के लिए टिप्स भी हैं ताकि आप महफूज रहें और जो हमारे अदारे हैं जिनमें ख़ुसूसन जो पुलिस है वो भी इन टिप्स से कुछ बेहतर हिकमत अमली को अपनाने की कोशिश करें ताकि जो है हम लोग और पाकिस्तानी महफूज रहें। नाज़रीन, सबसे पहला वाक़या पाकिस्तान के दारुल खिलाफा इस्लामाबाद में पेश आया, जहाँ नदीम सती एक नौजवान उसामा नदीम सती 21 साल का नौजवान जो पुलिस की गोलियों की जद में आके वफात पा गया। नाज़रीन, ये वाक़या क्यों पेश आया, क्या ज़रूरत पड़ी पुलिस को कि ये एक्शन लेने की और किस तरह हम इस तरह के हादसा को आने वाले दिनों में महफूज कर सकते हैं, इसी के बारे में हम कुछ जो है ना तजिया भी करेंगे और कुछ आपको जो है ना इसके बारे में मालूमात भी सुनाएंगे। नाज़रीन, सबसे पहले जो चीज़ हमारे सामने आती है वो ये है कि क्या गाड़ी में कोई ऐसी चीज़ मौजूद थी जिसकी वजह से वो गाड़ी मशकूक हुई। क्या वो गाड़ी बहुत तेज़ चल रही थी जिस वजह से वो गाड़ी मशकूक हुई। पुलिस को क्यों ये लगा कि ये गाड़ी मशकूक है। कौन सी ऐसी इंफॉर्मेशन उनके पास ऐसी आई कि उनको उसामा की गाड़ी मशकूक लगी। नाज़रीन, आए रोज़ रात को फैमिलीज जो हैं वो रोड से ट्रैवल करती हैं, लेट भी ट्रैवल करती हैं, कभी कभार इमरजेंसीज में भी ट्रैवल करती हैं। क्या इसका ये मतलब हुआ कि जो भी रात को निकलता है वो मशकूक है। इसके बारे में भी नाज़रीन हमें एक सवालिया निशान है। इसके बारे में हमें सोचना और इस पर कोई बेहतर हिकमत अमली तैयार करना के लिए बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। नाज़रीन, पाकिस्तानी चाहे वो गांव में रहता हो, पाकिस्तानी चाहे वो किसी कस्बे में रहता हो, पाकिस्तानी चाहे वो किसी शहर में पाकिस्तान में रहता हो, उन सब की जानें बहुत कीमती हैं। पाकिस्तानियों की जानें उतनी ही कीमती हैं जितनी अमेरिका में रहने वाला कोई बाशिंदा है, यूरोप में रहने वाला कोई बाशिंदा है, या दुनिया के इस पुर्रे अर्ज़ में कहीं भी रहने वाला कोई भी शख्स, उसकी ज़िंदगी उतनी ही कीमती है जितनी पाकिस्तानी की कीमती। और पाकिस्तानियों की कीमती ज़िंदगी होना ये किसकी अवलीन तरजीह है। नाज़रीन, ये अवलीन तरजीह जो है हुकूमत की है कि वो इस तरह की हिकमत अमली बनाए कि पाकिस्तानी महफूज रहें। नाज़रीन, हमारे मुल्क में गुज़श्ता चंद माह में बहुत से ऐसे अनफॉर्चुनेट वाक़यात पेश आए जिसकी वजह से इंसान जब वो सोचता है उन वाक़यात के बारे में तो दंग रहता है। इसी तरह मोटरवे का अगर आप मेरे एपिसोड्स जो मैंने किए हैं उनमें देखें तो एक खातून जो रात को 2 बजे निकली और वो एक अनफॉर्चुनेट वाक़े की ज़द में आके उनके साथ बहुत ही जाती थी। ये इसी तरह का वाक़या है, लेकिन ये वाक़या तो कुछ आगे भी चला गया। सती जो थे नदीम, ये भी रात को अपने दोस्त को यूनिवर्सिटी छोड़ने गए और इसी स्ना में पुलिस की गोलियों की ज़द में आके वो इस दुनिया से चले गए। नाज़रीन, नदीम सती कितने ख्वाब लेके एक नौजवान जो है वो अपने वालिदैन का प्यारा जो है लेके ख्वाब अपने ज़िंदगी के उसने सफ़र जो तय करने थे वो अब अनफॉर्चुनेटली उसके ख्वाब भी उसके साथ चले गए। नाज़रीन, ये वो चीज़ें हैं जिनके बारे में हमें सोचना है बहैसियत कौम, बहैसियत वो अदारे, बहैसियत हमारी हुकूमतें कि आपने पाकिस्तानियों की हिफाजत, पाकिस्तानी शहरियों को महफूज रखने के लिए आप क्या इक़दाम कर रहे हैं, उनके लिए आप क्या बेहतर तरीक़े का आप वज़ा कर रहे हैं जिनसे पाकिस्तानी महफूज हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो सवाल हैं। मैं समझता हूँ कि हुकूमत वक्त जो है वो जितने और मुख्तलिफ अच्छे काम कर रहे हैं पाकिस्तानियों की फलाह बहबूद के लिए, सबसे पहली और अवलीन तरजीह उनकी पाकिस्तानियों की जानों को महफूज बनाना होना चाहिए ताकि आप सेफ हैं, पाकिस्तानी सेफ हैं। तो नाज़रीन, ये एक
بہت امپورٹنٹ چیز یہاں یہ بھی آتی ہے کہ ایسے گھنونے فعل جو لوگ کر جاتے ہیں ان کو کیا سزائیں ملنی چاہیے؟ کیا ان کو سزائیں ملنی چاہیے؟ بالکل ایسے گھنونے جو فعل اگر کرتے ہیں اور مرتکب ہوتے ہیں اور اس میں کوئی اونرشپ نہیں لیتا اور آپ یہ کہتے ہیں کہ جی مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے ہم نے جو ہے نا وہ گولیاں چلا دی تھیں، تو ایک نوجوان جو 21 سال کا اتنی زیادہ امنگیں لے کے زندگی کی، آپ نے اس پہ اتنی گولیاں برسا دیں جو کہ ایک سمجھ اور سوچ سے بھی باہر ہے کہ کون سی ایسی چیز آپ اس وقت سوچ رہے تھے کہ آپ نے گولیوں کی بچھاڑ ایک بے گناہ پاکستانی شہری پہ کر دی۔ اس کے بارے میں بہتر حکمت عملی جو ہمارے سینئر حکمران ہیں لا انفورسمنٹ کے، پولیس کے، ان کو بنانا چاہیے، اور اس کے ساتھ ہی حکومت وقت اور آنے والی حکومتیں جو بھی ہیں ان کو ایسی قانون سازی کرنی چاہیے تاکہ ان چیزوں سے محفوظ ہو۔ ناظرین، بہت سے ایسے حادثات ہوتے ہیں جن میں پاکستانی جو ہیں کراس فائرنگ میں مارے جاتے ہیں پولیس کی کہ شک کی بنا پہ، کبھی کبھار کوئی پکٹ ہوتی ہے پولیس کی، ادھر اگر نہیں رکتے تو وہاں بھی فائرنگ ہو جاتی ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کو اگر آپ بہتر اسٹریٹجی کے ساتھ ان چیزوں کو امپلیمنٹ کریں، کوئی رولز ریگولیشنز بنا دیں اور فائرنگ جو ہے وہ ڈائریکٹ انسانوں کے اوپر نہ کریں۔ اگر وہاں خدا نخواستہ اسامہ صدیقی کی فیملی ہوتی، ان کے والد اور ان کے اور گھر والے ہوتے تو کیا ہوتا؟ تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان بھی ہے۔ یہ بہت بڑی جو ہے ایک میں سمجھتا ہوں کہ ویکنس بھی ہے ہمارے پولیس کے جو سسٹم میں، جس میں جو ہے نا اس کو اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے، اس کی بہتر مانیٹرنگ، اس کی بہتر امپلیمنٹیشن سسٹم کی، ان کو آرگنائز طریقے سے اور بیٹر انفارمیشن کے ساتھ آپ چیزوں کو اگر لے کے چلیں گے تو آپ بہت سی چیزوں پہ کنٹرول اور قابو پا سکیں گے۔ ناظرین، یہ بہت ضروری ہے، پاکستانی جو ہے ان کی جانیں اتنی سستی نہیں ہیں کہ آئے دن جو ہے وہ کسی ایسے حادثے کا شکار ہو جائیں اور ہم اس کو ایک حادثہ سمجھ کے بھول جائیں اور پھر کچھ ہی ہفتوں بعد دوبارہ اس طرح کا حادثہ ہو جائے اور پھر ہم یہ کہیں کہ جی یہ ہم اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ اس کے بارے میں ہمیں فوری اقدامات کرنے چاہیے تاکہ اس طرح کا دوسرا حادثہ رونما نہ ہو۔ پریونٹیو میجرز لیں، اور جس قسم کی اگر ہمیں کوئی اس طرح کی مشکوک چیزوں کو ہمارے ادارے چیز کرتے ہیں یا کوئی اس طرح کی انفارمیشن تو اس کی تصدیق کریں، 110% تصدیق کریں اور اس کے بعد اس پہ جو ہے کارروائی کی جائے۔ ناظرین، نہتا انسان جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو اور اس پہ اگر آپ گولیوں کی بچھاڑ کرتے ہیں تو یہ بھی زیادتی ہے۔ اور لوگوں سے بھی میری گزارش ہے کہ ہماری جو پولیس حکام ہے یہ بھی لا اینڈ آرڈر کو ٹھیک کرنے کے لیے اور آپ کے لیے، آپ کے تحفظ کے لیے کام کر رہی ہوتی ہیں، تو یہ بھی اگر آپ کہیں روکتے ہیں تو آپ بھی وہاں رکیں، آپ کا اخلاقی فرض ہے۔ اور پولیس سے میری گزارش یہ ہے کہ جب آپ کسی سے بات کریں یا ڈیل کریں تو ان سے بھی ایک اخلاق میں رہتے ہوئے ان کے ساتھ اچھی طریقے سے پیش آئیں، چاہے رات کا وہ 2 بجے یا 3 بجے جا رہے ہوں، اس میں کوئی مشکوک والی بات نہیں ہے۔ کوئی ہر بندے کی مجبوری ہوتی ہے، اگر کوئی بندہ رات کو ایمرجنسی میں ہاسپٹل جا رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ مشکوک ہو جائے گا، تو اس کے بارے میں بھی ہمیں سوچنا ہوگا۔ اس کے بارے میں بہتر قانون سازی جو ہماری اعلیٰ جو ہمارے جو لا میکرز ہیں یا ہمارے سینٹ اور ہمارے پارلیمنٹ کے جو اراکین ہیں، یہ ان پہ بہت بڑی ایک میں سمجھتا ہوں کہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس کے اوپر بہتر اسٹریٹجی اپنائیں اور پاکستانیوں کی حفاظت کے لیے اور ان کی سیفٹی کے لیے آپ ایسے اقدامات کریں کہ اس طرح کے واقعات دوبارہ رونما نہ ہوں۔ ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آج کا ایپیسوڈ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیں۔ مشکل خان کو اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی دفعہ بہتر ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ پاکستان زندہ باد۔